ढेरों खत मुझे बहुत सारे पैगाम देते हैं। आज का खत आपको अच्छा खासा झटका देगा और एक पैगाम भी देगा। इस खत की तहरीर पे तवज्जो करें। मैं तकरीबन 3 साल 7 माह बिस्तर पर पड़ा रहा। डॉक्टरों ने मुझे फेफड़ों का कैंसर बताया और मुझे फोड़ा निकल आया। हमारे शहर के मारूफ व मशहूर डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ साहब के ज़ेरे इलाज, और जब तक मेरे पास पैसा मौजूद था मैं इलाज करता रहा और मैं दवाइयां लेता रहा। जब पैसा खत्म हुआ तो मुझे बिस्तर के सुपुर्द कर दिया गया। मेरा 15 साल का बेटा शहर में जाके मेहनत मजदूरी करता था, जिससे हमारे घर का थोड़ा सा निजाम चल जाता था, पर वो था इतना कि मेरी दवाई के पैसे नहीं होते थे, बस खाना पीना मुख्तसर सा चल जाता था। तो जाहिर है 15 साल का बेटा क्या मजदूरी करेगा, उसे क्या मजदूरी मिलेगी, और इतना बड़ा कुंबा कैसे पड़ेगा, और उसमें मुझे दवाइयां कैसे मिल सकती हैं मुझे। एक दिन मेरे रिश्तेदार मेरे घर आए इयादत करने के लिए। उन्होंने बातों ही बातों में खैरियत दरियाफ्त की। खैरियत दरियाफ्त करने के बाद बातों ही बातों में मुझे कहने लगे, तू क्यों परेशान है इलाज के लिए, तेरे पास दवा के खाने के पैसे नहीं है, घर वीराना बना हुआ है और घर में कुछ नजर नहीं आ रहा, तुझे हम एक मशवरा देते हैं, ऐसा कर ले। तो मैंने पूछा क्या मशवरा? कहा तेरी बेटी बालिग है, जवान है, उसको बेच दे, उसकी रकम से अपना इलाज कर। मेरी बीवी भी मौजूद थी, साथ उनके बैठी थी, और मेरी बीवी को भी उन्होंने ऐसा कायल किया। मेरे अंदर उठने की सकत न थी। जख्मों ने, खांस के रात के जागने ने और दिन के दुखों ने मुझे माजूर कर दिया था। साल के बिस्तर और बेडस्टोल जो बिस्तर का जख्म है, उसने मुझे जिंदगी की बाजी हारने पे मजबूर कर दिया था। लेकिन मेरा शऊर जिंदा था, मेरा एहसास बेदार था, और मैं उनकी बातें सुन रहा था। और वो ये कह रहे थे कि बेटी जवान है, बालिग है, इसको बेच दो, बहुत से ले लेंगे, अपना इलाज करो, घर चलाओ। मैंने उसको जवाब न दिया। आखिरकार मुझे कहने लगे, ये बेचारा पागल हो गया है, बीमारी ने इसको पागल कर दिया है, हम नफे की बातें कहते हैं, इसको समझ ही नहीं आती। आप जानना चाहेंगे वो कौन थे? मैं बता देता हूँ। मेरे चचा के बेटे थे, मेरी खूनी रिश्ते के भाई थे, जो ये मुझे मशवरा दे रहे थे। मेरे कजन थे, वो बहुत मालदार थे, बजाय से तो मेरी माली मुआवनत करते, मेरी बीमारी में मुझे सहारा देते, मेरे दुखों का मरहम बनते, मुझे कुछ न होता तसल्ली ही दे देते। उन्होंने मुझे कुछ भी ना दिया और मेरी सहारा बनने वाली औलाद को मुझसे जुदा करना चाहते थे। मैं अपने गम में कुफ्ता गया। दर्द और गम तो पहले था, लेकिन अब इस बात पे मैं गम में डूब गया। वो कहकर चले गए और मैं अपने गम में डूबा रहा, कुफ्ता रहा। जब वो चले गए तो मैंने अपनी बीवी को कहा, तो तुम भी पागल हो? चंद रुपए की खातिर मेरी नस्लों को मुझसे जुदा करना चाहती हो? उसको मैंने समझाया। मेरे समझाने से उसके अंदर भी एहसास बेदार हुआ और मैं उन चंद रुपयों में, जिसके एक एक टुकड़े पे मुझे अपनी बेटी का सिसक न मिलेगा, और मैं वो लुक में कैसे खाऊंगा, वो दवाई कैसे खाऊंगा।
مجھے نیند نہیں آئی، میں ساری رات روتا رہا، تو اللہ پاک سے پھر میں نے باتیں کرنا شروع کر دی، اور اللہ کے سامنے باتیں کرتا رہا، اور یہی تسبیح خانے کا پیغام ہے کہ اللہ سے باتیں کرنا۔ بٹ بولیا چل یار منائیے، نہ تبازی لائے گئے کتے تائیں تو اٹھتے، در سائندہ مول نہ چھوڑن تونے مارو 100 جتے تائیں تو اٹھتے۔ اٹھ بولیا چل یار منائیے۔ واہ، میں ساری رات روتا رہا، اور روتے روتے اللہ سے باتیں کرتا رہا کہ مولا تیری آزمائش نے اب مجھے اس حال پہ کر دیا ہے کہ لوگ کہتے ہیں بیٹی کو بیچ دو، اور بیٹی کو بیچ کے سکھ کی روٹی اور سکھی علاج کراؤں۔ مولا مجھے لوگوں کے حال پہ نہ چھوڑ، مجھے لوگوں کے حوالے نہ کر۔ بس ساری رات میں نے رب سے کیا باتیں کی اب تو خود مجھے بھی یاد نہیں، اور روتے روتے نا میری رات کو روتے روتے میری آنکھ لگ گئی۔ ہم نے دیکھا کہ ایک بہت بڑے بزرگ ہیں، مجھے فرما رہے ہیں سورۃ فاتحہ پڑھ دن میں اور رات میں، ہر لمحہ سورۃ فاتحہ پڑھ، اور سینکڑوں مرتبہ۔ بس مجھے لفظ سورۃ فاتحہ یاد رہا، اس درویش کی شکل، ان کا ہیبت، مقام، مرتبہ، جلال، وجاہت، وہ ساری یاد رہی، اور میری آنکھ کھل گئی۔ میں تو اب پڑھتا لیکن مجھے سورۃ فاتحہ کا نام یاد رہا، جو کہ جاگنے کے بعد میرے ذہن میں نقش تھا۔ میں دیوار سے ٹیک لگاتا ہوا لاٹھی کا سہارا لے کر قریب ہی ایک حافظ قرآن تھے، ان کے پاس پہنچا۔ اس نے مجھے آتا دیکھا تو کہا تم آج میرے پاس آئے ہو، خیریت تو ہے؟ مجھے بلا لیتے، تم تو اتنے عرصے کے مریض ہو۔ اگلی بات اس سے عجیب تھی، لفظ سورۃ فاتحہ نے مجھے یہاں تک پہنچا دیا تھا، میں تو ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ میں ایک قدم ہی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ ابھی لفظ سورۃ فاتحہ آیا ہے اور میں نے چلنا شروع کر دیا، دیوار کا سہارا، لاٹھی کا سہارا، گھسٹتا، ڈوبتا ٹوٹتا میں کنارے پہ پہنچ گیا۔ ایک قرآن کے حافظ تھے، ان کے پاس پہنچا کہ مجھے سورۃ فاتحہ سیکھنی ہے۔ آخرکار انہوں نے مجھے سورۃ فاتحہ سکھائی۔ میں سورۃ فاتحہ سارا دن سیکھتا رہا، رات کو بھی سیکھتا رہا، پھر میں نے اسے پڑھنا شروع کر دیا۔ تھا تو مجبور، اور تھا تو دیوانہ، اور تو میرے پاس کچھ نہیں تھا۔ دنیا مجھے اس طرح چھوڑ گئی تھی کہ خود دنیا نے مجھے کہہ دیا تھا کہ اب تیرے غم کا مداوع یہی ہے کہ جوان بیٹی کو بھیج۔ غیروں نے تو ویسے چھوڑ دیا تھا، اپنوں نے یہ مجھے پیغام دیا تھا۔ اور اس کے بعد میرے پاس کوئی اور پیغام تو تھا نہیں۔ میں نے سورۃ فاتحہ پڑھنی شروع کی۔ ایک بات میں واقعہ درمیان میں چھوڑ کے آپ سے پوچھتا ہوں، جب اس طرح کا بے بس ہو، جب اس طرح کا بے سہارا ہو، اور جب اس طرح کا کوئی غم زدہ ہو، تو سوچو اس کے منہ سے سورۃ فاتحہ پر نکلی کیسے ہوگی، اس کا درد کیسا ہوگا، اس کا غم کیسا ہوگا، اس کا رو رو کے پڑھنا اور سوچ کیسا ہوگا، اور اس کی سورۃ فاتحہ نے عرش کو ہلایا کیسے ہوگا، عرش کو ہلایا کیسے ہوگا، آپ کو گمان کر سکتے ہیں؟
आप कोई सोच सकते हैं कैसे हिलाया होगा और कैसे गमज़दा होगा। बस मैं दरमियान में ये बात छोड़ के इसलिए अर्ज कर रहा हूं, सदा याद रखिएगा मेरी बात, अल्लाह वालों सदा बात याद रखिएगा। दुआओं की कबूलियत के लिए गम और सोच और दर्द और तड़प और बेचैनी और बेकली और बेकरारी और कुछ भी ना होना और कुछ भी ना हो तो दुआओं की कबूलियत के लिए मजलूम जैसा दर्द लिया अर्श हिल जाएगा और अर्श तेरे लिए फैसले कर देगा। अब सुने जरा, बहुत दिलचस्प खत है, बहुत दिलचस्प दास्तान है। मैंने संभाल के रखा, मैंने कहा याराने महफिल को सुनाऊंगा। कहा कि मैं सूरत फातिहा पढ़ता था और अपनी जागती आंखों से चारों तरफ दूधिया रोशनी देखता था। और अब बताऊं, जो अहले नजर हैं वो बताते हैं, अल्लाह मुझे भी दिखा दे, आपको दिखा दे, ये फरिश्तों का उतरना होता है, ये फरिश्तों का उतरना होता है। और फरिश्तों के उतरने से मुराद ये है उसकी रहमत खासा, उसका खास करम और फजल का मुतवज्जे होना होता है और तेरे हक में फैसलों का होना। मेरी निगाह जहां जाती थी, जहां तक जाती थी, मैं दूर दूर तक दूध ही दूध और दूध ही दूध। मैं ये पढ़ता था और अपनी बीमारी और खुशहाली और कर्ज से निजात की दुआएं मांगता था। बस फातिहा पढ़ता था कि मौला सारे छोड़ गए, कोई मेरा साथी नहीं, मेरा गमखार कोई नहीं, बस अब मैं तू ही और तुझे पुकारता हूं और तेरे नामों से पुकारता हूं। हत्ता कि एक दफा पढ़ते पढ़ते मुझे नींद आ गई और जब मेरी आंख खुली, अपने जिस्म बीमारी के असरात मैंने अपने आप को खत्म कर और मैंने अपनी पुष्ट पे जो फोड़ा था वो भी खत्म हो गया। मैंने सजदा शुक्र किया अल्लाह के हुजूर कि मेरी बीमारी खत्म हो गई। मैं अपने घर के सहन में चल फिर रहा था, मेरी बीवी मेरे पास आई, कहने लगी अल्लाह बख्श के तेरे चेहरे पर क्या रौनक नजर आ रही है, आज तक तो नहीं देखी, तो सालों हो गए हैं तेरे पे चौरा रौनक खत्म हो चुकी थी, तेरा तो चेहरा वीरानियों का इश्तिहार और सामान बन गया था। और हमारे घर में बीमारी ने डेरा डाल दिया था, दुखों ने राज कर लिया था, गमों ने हमें सता के इतना सताया कि हमारे आंसू खत्म हो गए थे। तो ये क्या हो गया आज? हत्ता कि लोगों को पता चला कि अल्लाह बस ठीक हो गया, लोग दूर दूर से मुझे देखने के लिए आने लगे। मरीज इतना जल्दी कैसे ठीक हो गया? ये तो था कि आज मरा, कल मरा, आज मरा, बस इंतजार हो रही थी। और ऐसे इंतजार हो रही थी कि घर वालों ने कब्र की जगह का भी तायुन कर लिया था और कफन का भी इंतजाम हर वक्त रखा हुआ था। आजकल का मुसाफिर और परदेशी है एकदम ठीक। दूर दूर से लोग मुझे देखने आने लगे। आखिरकार मैं सूरत फातिहा पढ़ते पढ़ते मैं फिर से जिंदा हो गया और सेहतमंद हो गया। अब मैंने कहा रोजी करनी चाहिए, मांगना नहीं चाहिए, उससे मांग जिसने तुझे यहां तक पहुंचाया। मैं दरे पर जाकर मैंने काम ढूंढने लगा, किसी जगह का नाम बता रहे हैं। आज मैं दूसरा दिन था, अचानक एक हेलीकॉप्टर नीचे उतरा, लगा दूसरा दिन था। मैं वहां जाके काम ढूंढ रहा था। उस वक्त मैं था और
میرا بیٹا تھا، کام ڈھونڈ رہے تھے، کوئی کام مل جائے مزدوری کریں۔ ایک ہیلی کاپٹر اترا، اس میں آدمی تھے، اور اس میں سے 10 آدمی اترے۔ اس کے بعد ایک اور ہیلی کاپٹر اترا، اس میں بھی آدمی تھے، وہ وردیوں میں تھے۔ اس وقت درے میں میرے سوا اور میرے بیٹے کے سوا کوئی نہیں تھا۔ ان کے پاس دوربین تھی اور دوربینوں سے مختلف پتھروں کو دیکھ رہے تھے اور جانچ رہے تھے۔ پھر انہوں نے ایک پتھر اٹھایا، پھر ان کے پاس خوردبین تھی، اس کو چیک کیا، پھر انہوں نے کوئی 15 کے قریب بڑے بڑے پتھر اکٹھے کیے۔ مجھ سے پوچھا، دور کھڑے میرے لباس، میرے کپڑے، میری حالت کو دیکھ کے مزدوری کرو گے؟ جی بالکل مزدوری کروں گا میں۔ کہنے لگے اس پتھروں کو توڑ۔ میری کمر میں، میرے جسم میں اور میرے ہاتھ میں اتنی طاقت آ گئی تھی کہ میں نے ہتھوڑوں سے ان پتھروں کو توڑ دیا۔ جب میں نے پھاڑا تو انہوں نے ایک پتھر کو چیک کیا، کہنے لگا ہاں ہمارے کام کا ہے، اس کو بھی توڑ۔ اس کو توڑا، 15 بڑے بڑے پتھر میں توڑتا گیا، میرا بیٹا بھی ساتھ مل گیا۔ کتنی دیر لگی، ہم پتھر توڑتے گئے اور وہ چیک کرتے گئے۔ دراصل انہوں نے کروڑوں روپے میں وہ پہاڑ خریدے تھے اور ان کے اندر قیمتی پتھر تھے۔ کروڑوں اربوں روپے میں بکنے والے ہیں، وہ قیمتی پتھر تھے۔ میں چونکہ کسی دور میں چکیاں بھی بناتا تھا، چکیاں نا ہاتھ سے چلتی ہیں، اور پتھر کے برتن بھی بناتا تھا، تو مجھے پتھر توڑنے کی مہارت تھی اور ان کو ماہر چاہیے تھا تو اس انداز سے توڑے کہ اندر والا پتھر بھی زخمی نہ ہو، جو اندر ان کو پتھر کے اندر کا پتھر مطلوب تھا۔ میں نے اپنی مہارت سے توڑا۔ اب آپ دیکھیں، تلاش اور فاتحہ اس کو کون سی منازل طے کرا رہی ہے، اور اس کو اس جگہ بیچا کہ جہاں اس ہیلی کاپٹر میں اترنا تھا، اس جگہ بھیجا۔ اور ان میں سے جو بھی چیز برآمد ہوتی تھی وہ اپنے پاس رکھتے جاتے تھے، حتیٰ کہ انہوں نے ان پتھروں میں سے بہت زیادہ قیمتی چیزیں اکٹھی کی اور ان کے پاس باکس تھے، اس میں رکھی۔ کہنے لگے پاکستان کی سرزمین میں قسم قسم کے بیش قیمت خزانے ہیں، مگر افسوس کہ پاکستانیوں کو پتہ نہیں ہے۔ اور واقعی یا کا سارا گلگت ہنزا، میں گیا ہنزا میں، گلگت میں پہاڑ کے اوپر چھوٹا سا سوراخ تھا، اس سے پتھر گر رہے تھے، تو میرے ساتھ تھے وہ، میں نے مجھے یہ کیا ہے؟ کہنے لگے جی اندر سوراخ کر کے اندر سے قیمتی پتھر نکالے جا رہے ہیں، اور وہ دیکھیں آپ تار جا رہی ہے، نیچے سے جنریٹر چل رہے ہیں، ان کو ڈرلوں مشینوں کو جنریٹر دیا جا رہا ہے، اور اندر بہت دور پہاڑوں کے اندر سے قیمتی پتھر، اور یہ قیمتی پتھر اسی طرح پیک ہو کے دنیا کے باہر چلے جاتے ہیں، اور دنیا کماتی ہے، ہم مزدور کے مزدور رہ جاتے ہیں۔ جو کہنے لگے پہلے جو وردیوں والے تھے وہ ہیلی کاپٹر میں بیٹھے، وہ اڑ گیا۔ جب دوسرا ہیلی کاپٹر میں بیٹھنے لگا تو میں نے کہا جی میری مزدوری، تو کہنے لگے کہ انہوں نے میرے ہاتھ میں غیر ملکی کرنسی رکھی، غیر ملکی کرنسی رکھی، اور میرے اچھی خاصی کرنسی تھی، اور خود ہواؤں میں گم ہو گئے، یعنی ہیلی کاپٹر لے کے اڑ گئے۔ میں نے وہ شاپر میں کرنسی اکٹھی کی اور اس کو شاپر میں ڈال کے پتھروں کے اندر چھپا لیا۔ اس میں سے صرف 2 نوٹ نکالے، ان کو لے کے اپنے ایک میرا دوست تھا ڈیرہ غازی خان میں اس کے پاس پہنچا۔
उसके पास पहुंचा। उसने वो 2 नोट एक जगह दिए, इस करेंसी को तब्दील कर दे। उसने मुझे 2 नोटों के 35,000 रुपए दे दिए। मैं हैरान हो गया, मेरे पास तो बहुत सारे नोट लेकर गए हैं वो, और ये 35,000 रुपए 2 नोटों का मिला। कहने लगे कि मैं बहुत खुश हुआ। रात की तन्हाई में अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ हुआ। सुबह मैंने चंद आदमियों को मजदूर रखा। मेरा घर गिरने को था, मैंने पत्थर इकट्ठे किए, अपना घर बनाने में 2 कनाल का खूबसूरत घर बनाया। फिर बच्ची की अच्छे घराने में शादी की। बेटे को बहुत अच्छा रोजगार मिला और खुद मैं रिज़्क़ के हलाल में मसरूफ हो गया। आज मेरे पास सेहत भी है, माल भी है, दौलत भी है, इज्जत भी है, और जब बेटी को सामने देखता हूँ तो बेटी के भी बेटे हैं और वो भी खुशहाल है। और आज मेरे वो चचाजाद भाई भी मेरे गुलाम और मेरे दोस्त हैं जो कहते थे बेटी को बेच दे, सुखी हो जाएगा।